बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने एक तो जेल से तहरीक को लीड करने का ऐलान कर दिया है, कुछ इसके ऊपर बात होगी, मगर आज जो सबसे बड़ा मार्का है वो इमरान खान साहब की पीटीआई है और उनके मद्दे मुकाबिल पीपी 52 समड़ियाल के अंदर मुस्लिम लीग नून है। ये बहुत बड़ा मार्का है। वहाँ से जो इत्तलात आ रही हैं, जो ख़बरें आ रही हैं, उसमें हमें नज़र आ रहा है कि इलेक्शन का जो एक मुसद्दिका रिज़ल्ट है, उस रिज़ल्ट के आने से पहले जो आवाम का रिज़ल्ट है वो हमारे सामने आ गया है। पीपी 52 समड़ियाल में लोग एक बहुत बड़ी तादाद में निकले हैं और यहाँ पर मुस्लिम लीग नून 2024 के अंदर जीती थी और मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं उनके इंतकाल के बाद ये सीट जो है ये खाली हुई थी। पीपी 52 समड़ियाल में नज़र आ रहा है कि एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंप्स हैं और दूसरी तरफ सिस्टम ने अपना कैंप लगाया हुआ है। उस सिस्टम के साथ मुकाबला इस वक्त पीटीआई का चल रहा है। पीटीआई के कैंपों में आवाम को बहुत ज़्यादा रश है और जो सिस्टम के कैंप है उसमें हमें लोगों की तादाद उतनी बड़ी नज़र नहीं आ रही जितने बड़े मार्जिन से साल 2024 के आम इंतखाब के अंदर यहाँ से जीता गया था मुस्लिम लीग नून की तरफ से। अब यहाँ पे मसला ये भी है कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत जाए तो उसका मतलब है धांधली नहीं हुई, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हार जाए तो ये शोर मचा देते हैं कि धांधली हुई है। अभी जो सूरत हाल है वहाँ पे उसमें तो नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीतेगी। हाँ, ये अचंभे की बात नहीं होगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीतती है, क्योंकि वहाँ पर नज़र आ रहा है कि लोग कितनी बड़ी तादाद में हैं और इमरान खान हमारी जान क्या है कि लोग वहाँ पर जाकर इमरान खान साहब के उम्मीदवार को जो है वो ठप्पे लगा रहे हैं, उनको वोट कास्ट कर रहे हैं। लेकिन इतनी बड़ी तादाद में लोगों का कैंपों के अंदर होना, कैंपों के बाहर होना, वोट कास्ट करना और फिर एक नतीजा ऐसा आना जो चीज़ों को पलट कर रख दे, तो उसके अंदर शोर मचाना बनता है कि हमारे तो अवाम बड़ी तादाद में थी, तो ये कैसे मुमकिन हुआ कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जो है वो सूरत हाल थोड़ी सी डिफरेंट हो गई है। अब यहाँ पर जो चीज़ नज़र आ रही है, दोनों कैंडिडेट जो हैं ये काफ़ी ज़्यादा मजबूत है। यहाँ पर पीटीआई को जो एक एज हासिल है वो ये है कि पहले जो पीटीआई के उम्मीदवार हैं फ़खर निशात घुम्मन साहब, इनका मुकाबला जो है मरहूम अरशद जावेद वड़ाइच साहब से था। अब वड़ाइच साहब जो हैं वो तो इस जहान फ़ानी से कूच कर गए हैं, तो उनके बाद ये नशिस्त खाली हुई। उनकी बेटी इस नशिस्त के ऊपर इलेक्शन तो लड़ रही है, एक सिंपति का वोट तो उनके पास है, लेकिन यहाँ पे फ़खर निशात घुम्मन साहब को एज ये है कि जिस तरह से वो इस पूरे मामले को लीड कर रहे हैं, जिस तरह से वो इस चीज़ को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, जिस तरह से लोगों को एतमाद में ले रहे हैं, तो ऐसा लगता है कि मुस्लिम लीग नून को वो यहाँ पे शिकस्त दे सकते हैं। लेकिन जितने कम मार्जिन से वो सेकंड नंबर पर आए थे 2024 में और जो पहली ये सीट जीती थी चौधरी अरशद जावेद वड़ाइच साहब मरहूम साहब ने, ये मार्जिन बड़ा कम था, लेकिन पता चल रहा है कि मुकाबला बड़ा ही कांटे का होगा, ज़ोरदार मुकाबला होगा। और अब फैसला कुछ भी आए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई भी फैसला हो, लेकिन जो एक अवाम का फैसला होता है वो 2024 के आम इंतखाब में भी लोगों ने सुना दिया था, और ये पीपी 52 समड़ियाल की जो ये नशिस्त है सूबाई असम्बली की, वहाँ पर भी लोगों ने अपना फैसला पीटीआई के लिए सुना दिया है। अब पीटीआई के लिए जो लोगों का जोश है, लोगों की मोहब्बत है इमरान खान साहब के लिए, वो वैसी ही है, लेकिन पीटीआई को लीड करने वाले जो लोग हैं उनकी मोहब्बतें ऐसा लगता है कि तब्दील हो गई हैं। उसकी जो सबसे बड़ी एक रीज़न हमारे सामने आती है वो ये है कि इमरान खान साहब को क्यों ज़रूरत पेश आई कि वो ये कह दें कि जी मैं जेल से बैठ के तहरीक को लीड करूंगा। मतलब ये ज़रूरत भी क्यों पेश आई जब इतने बड़े बड़े कदावर लोग इमरान खान साहब की पार्टी के अंदर मौजूद हैं। फिर भी इमरान खान साहब ने अगर ये ऐलान किया ना कि वो जेल से तहरीक को लीड करेंगे, इसका मतलब ये है कि पूरा सच उनके पास भी पहुँच गया कि खान साहब आपको किस तरह से जेल में रख के ये लोग अपना आप इंजॉय कर रहे हैं। तो इमरान खान साहब ने ये फैसला किया, हालांकि उनके लिए बड़ा मुश्किल टास्क है कि जेल से बैठ के वो किस तरह से लोगों को डील करेंगे, किस तरह से उनको लीड करेंगे, किस तरह से उनकी रहनुमाई करेंगे, ये बड़ा मुश्किल काम होगा। लेकिन अगर इमरान खान जैसे आदमी ने, जिसका ये हमेशा से रहा है कि मैं आखिरी गेंद तक खेलता हूँ, अगर उन्होंने फैसला कर लिया है तो डेफिनेटली उन्होंने कुछ सोच के किया होगा। इमरान खान साहब की एक तरफ तो तहरीक के ऐलानात हैं और दूसरी तरफ पीटीआई के वो लोग हैं, पीटीआई की वो लीडरशिप है जो इमरान खान साहब की जेल से रिहाई की तारीखें दे रही है। अगर तो इमरान खान साहब की रिहाई हो रही होती तो इसमें कोई शुबा ही नहीं है कि इमरान खान साहब को इसके बारे में इल्म ना होता। और दूसरी बात यह है कि जो लोग इमरान खान साहब की रिहाई की तारीखें देते हैं, माजी में भी ये देखने में आया है कि जब भी कोई मोमेंटम तय होने लगता है पीटीआई का, तो उसको दबाने के लिए इमरान खान साहब की रिहाई की खुशखबरी सुना दी जाती है, जिसकी वजह से जो वोटर है या जो सपोर्टर है इमरान खान साहब का, वो इसलिए भी थोड़ा सा ढीला पड़ जाता है कि जी खान साहब तो रिहा हो रहे हैं, हमारी तो जो मांगे हैं वो पूरी हो रही हैं। और पीटीआई की जो सबसे बड़ी मांग है ख़ासतौर पर इनके वोटर की, वो यही है कि इमरान खान साहब को रिहा किया जाए।
اب عمران خان صاحب نے جیل سے بیٹھ کے یہ جو اعلان کیا نا کہ وہ تحریک خود جیل سے بیٹھ کے چلائیں گے، تو یاد رہے کہ یہ پورے ملک کے لیے تحریک ہوگی۔ یہ جو پہلے ایک معاملہ سلسلہ چلا کہ جی پی ٹی آئی کے جتنے بھی لوگ ہیں سارے قافلے اکٹھے ہوئے اور اسلام آباد پہنچنے کی کال تھی، تو یہ تو علیمہ خان صاحبہ بھی بتا چکی ہیں کہ اب ڈی چوک کی طرف یا اسلام آباد کی طرف ہم نہیں آئیں گے، کیونکہ پچھلی دفعہ جو صورتحال بن پڑی ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ، جس طرح سے یہاں پر شہادتیں ہوئی ہیں، جس طرح سے لوگ اس دنیا سے گئے ہیں اور جو حالات و واقعات بھی بنے ہیں، اس کے بعد وہ یہ سمجھتے کہ اسلام آباد تو ہم نہیں آئیں گے۔ لیکن اس بار لگتا ہے کہ صورتحال زیادہ خطرناک ہو سکتی ہے۔ وجہ یہ ہے، اگر مثال کے طور پہ عمران خان صاحب یہ کہہ دیں کہ جی جو ہمارے حلقے کا بندہ ہے، جو جہاں پر جس سیٹ میں ہے وہ اپنی گلی کو بند کر دے گا، یا اپنی احتجاج کے لیے جو ہے اپنا علاقہ بند کر دے گا، یا وہاں پر احتجاجی تحریک کو شروع کر دے گا، اور جتنی دیر تک ہماری مانگیں پوری نہیں ہوتی، یا ہمارے کیسز کو عدالتوں میں نہیں لگایا جاتا، یا سنوائیاں نہیں ہو رہی ہوتی، یا ججز جو ہیں وہ انصاف فراہم نہیں کرتے، تو تب تک یہ تحریک جاری رہے گی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے پاکستان میں عمران خان صاحب کے لوگ ابھی بھی ہیں۔ بہت سارے لوگ سمجھ رہے تھے کہ یہ جو فاشزم ہوا، جس طرح سے لوگوں کی وفاداریاں تبدیل کرائی گئیں، یا جو موجودہ لیڈرشپ ہے جس طرح سے وہ عمران خان صاحب کو اس طرح سے اب نہیں کر رہی سپورٹ، تو اسے لگا تھا کہ شاید پی ٹی آئی دب گئی ہے۔ لیکن جو ووٹر کی ایک سپورٹ ہے خان صاحب کے لیے یا پی ٹی آئی کے لیے، وہ کہیں نہیں دبی، اور آج بھی لوگ پی ٹی آئی کا وہ جو لے کر ٹکٹ وہ الیکشن لڑنے کے خواہش مند اس لیے بھی ہے کہ لوگوں کو پتہ ہے کہ ان کا جھکاؤ کس طرف ہے، اور پورے پاکستان کے اندر جو عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی ہے، جو مقبولیت ہے، وہ ابھی بھی قائم و دائم ہے۔ شاید اس میں اضافہ ہوا ہے، کمی اس میں جو ہے وہ کہیں دیکھنے میں نظر نہیں آئی۔ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو جیل سے بیٹھ کر اگر یہ ساری صورتحال اناؤنس کرنی پڑ رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو رانگ نمبرز ہیں ان کے اوپر لوگوں کا بلیو نہیں رہا۔ آپ نے دیکھا ہوگا عمران خان صاحب کا ٹویٹ آتا ہے یا عمران خان صاحب کی طرف سے کوئی پیغام جاری کیا جاتا ہے، تو اس کے اندر جو ہے عمران خان صاحب کو کاؤنٹر کرنے کے لیے خاص طور پہ مسلم لیگ نون کے جو ٹویٹر اکاؤنٹس ہیں وہ اپنی طرف سے بڑی ہرزہ سرائی کرتے ہیں، بڑی ایسی غلط باتیں کر جاتے ہیں، یا بڑے سخت جملے جو ہیں وہ لکھ جاتے ہیں۔ تو پہلے تھا کہ عمران خان صاحب کے ایسے پیغامات کے ساتھ جب اس قسم کا کوئی پیغام یا کوئی اس قسم کی کوئی ٹویٹ آتی تھی تو اس کو کاؤنٹر کیا جاتا تھا، اور اس کے لیے پوری کی پوری جو لیڈرشپ ہے اس وقت لیڈ کر رہی ہے پی ٹی آئی کو، وہ ساری پیچھے پڑ جاتی ہوتی تھی اور جو غلط بات تھی اس کو درست کرتی تھی۔ لیکن اب نظر آتا ہے کہ عمران خان صاحب کو جو سب سے بڑی سپورٹ ہے وہ صرف سوشل میڈیا سے آ رہی ہے۔ عمران خان صاحب کی جو اپنی پارٹی کے کرتا دھرتا لوگ ہیں ان کا کوئی اتنا زیادہ مطلب نہیں رہ گیا۔ ان کو جو سب سے زیادہ سچویشن سوٹ کرتی ہے وہ یہی ہے کہ عمران خان صاحب جیل کے اندر رہیں۔ جب تک عمران خان صاحب جیل کے اندر رہیں گے تو پی ٹی آئی کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے اس کو یہ سوٹ کرتا رہے گا سسٹم، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں اگر باہر آ جاتے ہیں یا عمران خان صاحب کی رہائی کی جو تاریخیں دی جاتی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے سسٹم کا بھٹا بیٹھ جائے گا، اور پورے سسٹم کا بھٹا بیٹھ جائے یہ تو کسی طور ممکن ہو ہی نہیں سکتا۔ تو عمران خان صاحب کا اندر رہنا اس سسٹم کی گارنٹی ہے، اور عمران خان صاحب کا باہر آنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ سسٹم جو ہے اپنی موت مار جائے گا، دفن ہو جائے گا۔ اب اس سسٹم کو لانے اور بنانے کے اندر جتنا وقت لگایا گیا، جتنی محنت اور جتنا دماغ صرف کیا گیا ہے، اس کو یہ اسی طرح سے رائے گا تو نہیں جانے دیا جائے گا۔ اور یہ جو عمران خان صاحب کے بارے میں علیمہ خان صاحبہ بتا رہی تھی کہ عمران خان صاحب کو آج بھی یہ آفر دی جا رہی ہے کہ خان صاحب آپ کچھ ٹائم کے لیے خاموش رہ جائیں تو سسٹم کچھ گارنٹی آپ کو دے سکتا ہے۔ عمران خان صاحب جو ہیں ابھی بھی اس بات پر قائم ہے کہ وہ اپنی آخری گیند تک کھیلیں گے، انہیں اس سے سروکار نہیں ہے کہ چیزیں کس طرف جاتی ہیں۔ بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ عمران خان صاحب صرف اپنی ذات کی حد تک سوچ رہے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ ایسی باتیں کرنے والوں کو ذرا یہ بھی سوچ لینا چاہیے کہ اگر عمران خان صاحب اپنی ذات کی حد تک بات کر رہے ہوتے تو ہمارے سامنے خبر یہ کبھی نہ آتی کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ عید الاضحیٰ کی چھٹیاں یا عید الاضحیٰ منانے کے لیے لندن پہنچ گئے ہیں۔ اگر عمران خان صاحب اپنی ذات کے لیے کچھ کر رہے ہوتے تو ہمیں یہ خبر سننے کو ملتی کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ڈیالہ جیل سے رہا کر دیے گئے ہیں، اور فوری طور پہ چونکہ ان کی ملاقات ایک لمبے عرصے سے اپنی فیملی یعنی اپنے بچوں سے نہیں ہو سکی، تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے بچوں سے ملنے کے لیے اس وقت روانہ ہو چکے ہیں۔ تو خبروں کے اندر جو آنے والی حقیقت ہے یا خبروں کے جو جملے ہیں وہ ہمارے سامنے بہت ساری حقیقتوں کو آشکار کرتے ہیں۔ تو ڈیل کا تاثر عمران خان صاحب کے لیے دینا، باقی پی ٹی آئی کی میں بات نہیں کر رہی، لیکن عمران خان صاحب کی حد تک ڈیل کا تاثر دینا میرا خیال ہے کہ یہ ان کو اصولوں کے ساتھ زیادتی ہے، اور خود ہم اپنے ساتھ زیادتی کریں گے اگر اس قسم کی من گڑت اور جھوٹی خبریں ہم پھیلائیں گے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔